YouTube पर बराह रास्त देखने के लिए विजिट कीजिए youtube.com/24news HD और क्लिक कीजिए लाइव पर। तो कारवान भुट्टो अपनी मंजिल की जानिब रवा दवा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने 24 न्यूज़ के नुमाइंदे आज़ाद नहरियों से खुसूसी गुफ्तगू की है। उनका क्या कहना था आपको भी दिखाते हैं। जी मैं इस वक्त सवार हूँ कारवान भुट्टो ट्रेन में, जो ट्रेन 26 मार्च को कराची से रवाना हुई थी। इस ट्रेन में जो है इसकी क़यादत कर रहे थे बिलावल भुट्टो जरदारी, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। आइए आपको भी बिलावल भुट्टो जरदारी से मिलाते हैं। बिलावल साहब, इस माजी में तारीख में जो तारीख गवाही देती है कि जो भी मार्च हुए या ऐलानात हुए उसके बाद भी हुकूमतें ख़त्म हो गई, आपके इस तहरीक के बाद में क्या होगा कारवान के बाद में? देखो, मैं तो वाज़े करूँ, ये कोई ट्रेन मार्च नहीं है। मैं सिर्फ लाड़काना की तरफ जा रहा हूँ। सक्कर का एयर स्पेस बंद है तो इसलिए हमें ट्रेन लेना पड़ा। लेकिन जैसे आपने देखा, जगह जगह पाकिस्तान के अवाम ने हमें इतने जोश के साथ, इतना बड़ा तादाद में हमारा इस्तकबाल किया है। और हुकूमत जो है वो काफ़ी परेशान है, काफ़ी घबरा रहा है। और हम तो सिर्फ 4 अप्रैल के लिए कर रहे हैं। 4 अप्रैल पे हमारा गरीब खुदा बख्श में जलसा होगा, सीसी मीटिंग होगा और उसके बाद हम आगे के लाए अमल तय करेंगे। जी बिल्कुल, ये थे बिलावल भुट्टो जरदारी। इनकी बड़ी मेहरबानी, उन्होंने टाइम निकाला। उनका कहना है कि अगला जो लाएमल होगा वो 4 अप्रैल जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी होगी उसमें तय किया जाएगा। जी। और अब बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान की, जो कहते हैं कि गुर्बत ख़त्म करना भी जिहाद है, हम मुल्क से गुर्बत ख़त्म करके रहेंगे। उन्होंने गुर्बत के खात्मे के लिए नई वजारत कायम करने का ऐलान कर दिया। वज़ीर आज़म इस्लामाबाद में गुर्बत मिटाओ प्रोग्राम एहसास की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। देहाती इलाकों के अंदर औरतों को, रिमोट डिस्ट्रिक्ट्स में, देहातों के अंदर ऊपर आने के लिए मसलन ये जो मैंने आपको शुरू में कह बैठा हूँ, इनकी पूरी मदद करेंगे इनको, ताकि वो ग्रेजुएट करें। उनके लिए जिस तरह कोई ना कोई ज़रिया गाय भैंस उनको देंगे, मुर्गियाँ देंगे, ताकि वो अपने आप को उठा सकें। हमने ट्रेनिंग के लिए, ताकि इनको ट्रेन कर सकें और फिर एसेट्स दे सकें। जिस तरह मैं आपको कहा, किसी को गाय दे दें, किसी को भैंस दे दें, ताकि वो सिर्फ कैश ही ना लें, वो अपनी रोज़ी भी कमा सकें, वो अपनी बिजनेस कर सकें। तो उसके लिए 25 अरब रुपया हमने पाकिस्तान पॉवर्टी एलिवेशन फंड और नेशनल पॉवर्टी ग्रेजुएशन में डाला है। लोगों के लिए आसान करें, उनको कोई दुकान ले दें, उनको कुछ ले दें, तो उसके लिए 5 अरब मजीद और हमने डाला है। तो वज़ीर आज़म ने एक बार फिर मुर्गियों और बकरियों की मदद से गुर्बत के खात्मे की ठान ली। कहते हैं देही खवातीन की मदद के लिए बकरियां और देसी मुर्गियां दी जाएंगी। यही नहीं, अवाम को अच्छे दिनों की उम्मीद दिलाते हुए कहा कि समंदर में कश्ती खड़ी है, दुआ करें गैस और तेल निकल आए। वज़ीर आज़म का इस हवाले से मजीद क्या कहना था, आप भी देखिए। हमने देसी मुर्गियों की, हमने उनको अंडे देंगे, बच्चे देंगे। ये मैं आज आपको वो चीजें बता रहा हूं जिसमें अरबों डॉलर की जरूरत नहीं है। गांव की औरतों को हमने कैसी मदद करनी है, उनके लिए बकरियां प्रोवाइड करनी है ताकि उनको दूध मिले, बच्चों को दूध मिले। और देहात में औरतों को देसी मुर्गियां देनी है। हमारे कई लोग, उनको अंदाजा नहीं है, ये सारी दुनिया में ट्राइड एंड टेस्टेड मॉडल है की आमदनी बढ़ाने के लिए। मुर्गियां, बकरियां, ये 2 ऐसी चीजें हैं जिससे इंशाल्लाह बड़ा देहात में फर्क पड़ेगा। उनकी किश्ती आ गई, वो ड्रिलिंग कर रहे हैं उसमें। वो ये कह रहे हैं कि हमें लग रहा है कि इसमें इतनी गैस होगी कि 50 साल तक पाकिस्तान के गैस के सारे मसले हल हो जाएंगे। क्योंकि आपको पता या नहीं पता, दुआ सबको करना चाहिए। अगले 3-4 हफ्ते में जो हमारी वो गैस और तेल के लिए जो किश्ती खड़ी हुई है, इंशाअल्लाह हो सकता है अल्लाह करम करेगा इसमें। FBR ने बैंकिंग ट्रांजैक्शन पर विदहोल्डिंग टैक्स को 2 गुना कर दिया। नॉन फाइलर्स को 25,000 रुपए का चेक, डिमांड ड्राफ्ट या पे ऑर्डर बनवाने पर 150 रुपए टैक्स अदा करना पड़ेगा। वज़ीर मुमलिकत बराए रेवेन्यू हम्माद अजहर का कहना है कि बैंक ट्रांजैक्शंस पर टैक्स की पॉलिसी नहीं बदली गई।
FBR ने नॉन फाइलर्स के खिलाफ घेरा मजीद तंग करने का फैसला कर लिया। 25,000 रुपए के बैंक के लेन देन पर टैक्स लगाने का फैसला कर दिया गया। नॉन फाइलर्स पर 25,000 रुपए का चेक, पे ऑर्डर और डिमांड ड्राफ्ट बनवाने पर भी टैक्स लगेगा। 25,000 रुपए के बैंक लेन देन पर 150 रुपए टैक्स आयद किया जाएगा, जबकि 1 लाख रुपए का चेक कैश करवाने पर 600 रुपए टैक्स अदा करना पड़ेगा, जो कि पहले 300 रुपए था। ज़िमनी बजट के जरिए नॉन फाइलर्स पर टैक्स लगाया गया। टैक्स का इत्तलाक फौरी तौर पर करते हुए तमाम बैंक्स को हिदायत जारी कर दी गई। इससे पहले बैंकिंग ट्रांजैक्शन पर टैक्स की हद 50,000 रुपए थी। FBR ने नॉन फाइलर्स के लिए बैंक से यौमिया 50,000 रुपए कैश निकलवाने पर 0.6% की शरह को बरकरार रखा है, जबकि फाइलर्स के लिए ये टैक्स खत्म कर दिया गया। और हुकूमत सस्ता कर्ज लेने की बजाय महंगा कर्ज ले रही है। ज़र मुबादला के सरकारी ज़खायर में मौजूद 85% डॉलर्स दोस्त ममालिक से लिया गया कर्ज है। मौजूदा सूरत हाल में गुर्बत बढ़ने का इम्कान है। साबिक गवर्नर स्टेट बैंक ने मुल्की मईशत के परेशान कुन हक़ाइक़ से पर्दा उठा दिया। स्टेट बैंक के साबिक गवर्नर और माहिर इक्तिसादियात शाहिद कारदार का कहना है कि अगले 2 साल में बैरूनी जरूरियात पूरी करने के लिए पाकिस्तान को 50 अरब डॉलर्स की जरूरत हो सकती है, जिसके बायस सिर्फ IMF का कर्ज काफी नहीं होगा। हुकूमत को मुश्किल से बचने के लिए दूसरे मालियाती इदारों और दोस्त ममालिक की जरूरत पड़ सकती है। साबिक गवर्नर स्टेट बैंक ने मजीद बताया, इस वक्त पाकिस्तान के सरकारी ज़र मुबादला के ज़खायर 10 अरब 60 करोड़ डॉलर्स के करीब है, लेकिन इनमें से 9 अरब 20 करोड़ डॉलर्स तो 3 दोस्त ममालिक से लिया गया हंगामी कर्ज है। उन्होंने मजीद वाज़ेह किया कि हुकूमत महंगा कर्ज ले रही है। हालांकि हुकूमत के पास आलमी बैंक, IMF, एशियन बैंक और दूसरे मालियाती इदारों से सस्ता कर्ज लेने की ऑप्शन मौजूद है। माजी में IMF की पॉलिसी पाकिस्तानी मईशत के लिए मुस्बत साबित नहीं हुई। उन्होंने कहा कि मईशत की मौजूदा सूरत हाल में अगले चंद साल तक तरक्की की शरह 3% की लगभग रहने का इम्कान है, जिससे जरूरत के मुताबिक रोजगार के नए फराहम करना मुश्किल हो जाएगा। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। खूबरू डिप्टी सेक्रेटरी टू CM डॉक्टर 27 का रात गए में अस्पताल का दौरा इंतजामिया पर भारी पड़ गया। वजीर आला उस्मान बुज़दार ने MS को ओहदे से हटाया और चीफ फार्मासिस्ट को भी मुअत्तल कर दिया। इस कहानी का आगाज रात गए उस वक्त हुआ जब खूबरू डिप्टी सेक्रेटरी टू CM डॉक्टर 27 ने दौरा म्यू अस्पताल किया। उन्होंने म्यू अस्पताल के शोबा हादसात में इंतजामात खातिर ख्वाह न होने पर पहले तो CM को तलब किया। MS म्यू अस्पताल डॉक्टर ताहिर खलील के बरवक्त न पहुंचने पर डॉक्टर 27 की बरहमी तो हादसा हो गई, जिसकी जद में अस्पताल का अमला भी आया। डॉक्टर 27 दौरा मुकम्मल करके रवाना हुई तो अमले ने सुख का सांस लिया। वो समझे रात गई बात गई वाला मामला है, मगर ये तो डॉक्टर 27 की बरहमी का मामला था। सुबह होते ही वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार अचानक म्यू अस्पताल के दौरे पर पहुंच गए। शोबा हादसात में अद्वियात मौजूद न होने की शिकायत, लिफ्ट के बंद होने और व्हील चेयर्स के मसाइल पर MS म्यू अस्पताल को ओहदे से हटाया तो अद्वियात की अदब दस्तयाबी पर चीफ फार्मासिस्ट मलिक इरशाद को मुअत्तल करके पीडा एक्ट के तहत कार्रवाई करने के अहकामात जारी किए। CM पंजाब का कहना था कि मुल्क के सबसे बड़े अस्पताल के शोबा हादसात में ऐसे इंतजामात देखकर बेहद अफसोस हुआ। और कराची से आपको खबर देंगे, जहां जामिया उर्दू में तलबा तंजीमों के दरमियान झगड़े की फुटेज मंजरे आम पर आ गई। तलबा ने एक दूसरे पर कुर्सियों से हमले किए। उधर सुपर स्टोर और बंगले में डकैती के बाद डाकुओं के भागने के फुटेजेस भी मिल गई हैं। इसी बारे में दानियाल सैयद की रिपोर्ट देखिए। जामिया उर्दू यूनिवर्सिटी कराची में गुज़िश्ता रोज तलबा तंजीमों में झगड़े के दौरान नौजवानों का मुखालिफ ग्रुप पर तशद्दुद। तलबा तंजीमों में झगड़े की फुटेज 24 न्यूज़ ने हासिल कर ली। फुटेज में गुज़िश्ता रोज जामिया उर्दू में तलबा तंजीमों के दरमियान झगड़े में नौजवानों का मुखालिफ ग्रुप पर तशद्दुद और एक दूसरे पर सरेआम कुर्सियां मारते देखा जा सकता है। अजीज भट्टी पुलिस ने 13 मुश्तइल तलबा को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। उधर फेडरल बी एरिया में सुपर स्टोर में नकबजनी की वारदात की CCTV फुटेज 24 न्यूज़ ने हासिल कर ली। फुटेज में देखा जा सकता है कि मुलजिम ने किस महारत के साथ वारदात की। रात गए नॉर्थ नाजाबाद बंगले में वारदात के बाद फरार होने वाले डाकुओं की CCTV फुटेज भी सामने आ गई। फुटेज में डाकुओं को बंगले से फरार होते हुए देखा जा सकता है। डाकुओं को पकड़ने के लिए नौजवान भागा तो डाकुओं ने इस पर भी फायरिंग कर दी। नॉर्थ नाजाबाद घर में डकैती के दौरान बच्चे समेत 3 अफराद जख्मी भी हुए थे। दानियाल सैयद, 24 न्यूज़, कराची।
اور کتے کے کاٹے کی ویکسین نہ ملنے سے جاں بحق ہونے والی 11 سالہ مناہل کی موت نے محکمہ صحت کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگا دیا۔ ننھی پری محکمہ ہیلتھ کی بے حسی کا شکار ہو کر زندگی کی بازی ہار گئی۔ اطہر لاشاری کی رپورٹ میں مزید جانیں۔ اسلامی کالونی بہاولپور کی رہائشی 11 سالہ مناہل بروقت ڈاگ بائٹ ویکسین نہ ملنے کی وجہ سے زندگی کی بازی ہار گئی۔ متاثرہ بچی کو وکٹوریہ اسپتال سے لا علاج قرار دے کر نشتر اسپتال ملتان ریفر کیا گیا، لیکن مناہل اسپتال پہنچنے سے قبل ہی دم توڑ گئی۔ کتے نے کاٹا تھا جی 3 ہفتے پہلے، تو یہاں پر آئے تھے ہم، انہوں نے کہا کہ ویکسین نہیں ہے، تو پھر باہر سے دکانوں سے پتہ کی وہاں سے بھی ویکسین نہیں ملی، لودرا پاس ہے وہاں پر بھی گئے، وہاں سے بھی ویکسین نہیں ملی۔ مناہل کو 3 ہفتے قبل آوارہ کتے نے کاٹا، لیکن کسی بھی اسپتال سے ویکسین نہ مل سکی۔ ڈاکٹر نے مناہل کو نشتر اسپتال ریفر تو کیا، لیکن اس کی موت پیش ہوئی اطلاع بھی دے دی۔ 3 ہفتے پہلے اس کو کتے نے کاٹا تھا اور ویکسین اویلیبل نہیں تھی، ویکسین اگر لائی جاتی تو ایسے پیشنٹس بچ سکتے ہیں۔ لاحقین کا کہنا ہے کہ انہوں نے بھاولپور اور لودرا کے تمام سرکاری اور پرائیویٹ اسپتالوں کی ٹھوکریں کھائی، لیکن کہیں سے بھی کتے کے کاٹنے کی ویکسین نہ مل سکی۔ اور اب آپ کو بتائیں، کراچی کے علاقے ڈیفنس اور گلشن اقبال میں 2 بینکوں میں نقب زنی کی وارداتوں میں ملوث 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ڈی آئی جی CIA کا کہنا ہے کہ گرفتار ملزم محمد علی بینکوں میں سیکیورٹی گارڈ بھرتی کرا کر منصوبہ بندی کرتا تھا۔ کراچی کے پوش علاقے ڈیفنس اور گلشن اقبال میں نجی بینکوں میں نقب زنی کی وارداتوں کا ماسٹر مائنڈ سمیت 2 ملزمان پکڑے گئے۔ سیکورٹی گارڈ سے ان سے باقاعدہ تعلقات رکھتا تھا۔ جس سیکورٹی گارڈ کی ڈیوٹی لگتی تھی کسی بینک میں نائٹ میں لاکرز میں، ان کے تھرو یہ پھر یہ واردات کرتا تھا۔ ان کو بلوانا، ان کو یہاں پر لا کے رکھنا، ان کو پناہ گاہ پرووائڈ کرنا اور ان کو تمام چیز فیسلیٹ کرنا، یہی بات مین کلپریٹ۔ ڈی آئی جی عارف حنیف نے مزید بتایا، 29 جنوری کو ڈیفنس فیز 2 میں اسلامک بینک میں نقب زنی میں ملوث 11 رکنی گروہ میں سے ملزم سید محمد کو پارا چنار سے گرفتار کیا۔ محمد علی کو ہم نے لوکیٹ کیا، پھر اس کو ہم نے لوکیٹ کرنے کے بعد اس کے گھر میں اس کو ہم نے ریڈ کیا۔ جب پولیس وہاں پہنچی تو اس نے باقاعدہ کود کر کے چھلانگ مار کے چھت سے چھال بڑھا کے بھاگنے کی کوشش کی، جس میں اس کی ٹانگ بھی ٹوٹی۔ ملزم کے قبضے سے 11 لاکھ نقد رقم، 37 لاکھ سے زائد مالیت کی 3 گاڑیاں اور دیگر سامان برآمد کر کے ملزمان سے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ دانیال سید، 24 نیوز، کراچی۔ دیگر واقعات کی بات کریں تو دہشت گردوں کی کارروائیاں نہ تھم سکیں، جبکہ اراضی تنازع پر جھگڑے نے بے گناہ کی جان لے لی۔ بنت حوا آج بھی ظلم و ستم کا نشانہ بنی رہی، تفصیلات رپورٹ میں جانیے۔ اراضی تنازع پر جھگڑے نے بے قصور کی جان لے لی۔ 7 شریف کے علاقے دری دیروں میں زمین کے پرانے تنازع پر حال پوٹا برادری کے 2 گروہوں میں تصادم ہو گیا۔ فائرنگ کے نتیجے میں 30 سالہ نوجوان راہگیر محمد حنیف جاں بحق ہو گیا، جبکہ 7 سالہ معصوم بچی مومل بھی زخمی ہو گئی۔ حوا کی بیٹیوں پر ظلم کرنے والوں کا ہاتھ نہ روکا جا سکا۔ بدین میں مسلح افراد نے 2 لڑکیوں کو اغوا کر لیا۔ پولیس نے واقعے کی ابتدائی رپورٹ درج کر کے 2 مشتبہ افراد کو گرفتار کر لیا، لیکن لڑکیوں کو برآمد نہ کرایا جا سکا۔ بھائی کا جرم لڑکی کی سزا بن گئی۔ ڈیرہ غازی خان میں شاہ صدر رین پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے 11 سال کی بچی کو ونی کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ پولیس نے 45 سالہ دلہا، نکاح خواں اور بچی کے باپ کو گرفتار کر دیا۔ پی سی بی نے کرکٹ کا سٹرکچر تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وزیراعظم عمران خان نے بورڈ حکام سے ملاقات میں فرسٹ کلاس کرکٹ ٹیموں کی تعداد 6 کرنے کی ہدایت کر دی۔ عمران خان کہتے ہیں کہ پنجاب سے 2 ٹیمیں، باقی صوبوں سے ایک ٹیم بنائی جائے۔ بورڈ حکام اگلی میٹنگ میں نیا ڈومیسٹک سٹرکچر تیار کر کے وزیر اعظم کو پیش کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات میں ہارون رشید نے بریفنگ دینے کی کوشش کی، جس پر عمران خان کا کہنا تھا کہ 40 سال سے کرکٹ سے وابستہ ہوں، مجھے بریفنگ نہ دیں، کام کریں۔ کیا کرکٹ سٹرکچر میں تبدیلی کی ضرورت ہے؟ اگر ہے تو کیسے ممکن ہے؟ سوالات اٹھ گئے۔ اسی حوالے سے آپ کو بتائیں تو سابق ٹیسٹ کرکٹرز نے کرکٹ کے ڈھانچے کو تبدیل کرنے کی حمایت کر دی۔ عبدالقادر کا کہنا ہے کہ عمران خان کاغذی کارروائی سے متاثر نہیں ہوں گے، جبکہ شعیب محمد کہتے ہیں کہ ڈھانچے کی بہتری کے لیے مخلص لوگوں کو آگے لانا ہوگا۔ جلال الدین نے فوری عملی اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ عمران خان کاغذی کارروائی سے تو امپریس ہونے والا نہیں ہے۔ عمران خان کا جو آئیڈیا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ گریٹ پلیئر پاکستان پیدا کرے۔ اس کے لیے اس نے جو ہمارے ساتھ بھی میٹنگ کی تھی، اس میں کہا تھا کہ میں جی اپنا ریجن کی ٹیمیں بنانا چاہتا ہوں، تو 6 ٹیمیں ٹھیک ہے، انہوں نے اب کہہ دیا کہ 6 ٹیمیں بنائیں۔ عمران خان صاحب کو ضرور ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے جنہوں نے گلی محلے سے کرکٹ کھیلی ہے، پھر قائد اعظم ٹرافی بہت کھیلی ہو،
اور اس کے بعد ان کو ڈومیسٹک کے سارے آفٹر فیکٹس کا پتا ہو، کیا کیا پرابلم آتی ہے کیا نہیں آتی ہے۔ کوئی شک نہیں کہ جو رولر کوسٹر رائڈ پاکستان کی ٹیم کے ساتھ اٹیچڈ ہے وہ سب کو پتا ہے، اور اس کی وجہ سے عمران خان صاحب نے یہ بہت اچھی بات ہے کہ وہ اس میں بھی ٹائم نکال کے انٹرسٹ لے رہے ہیں۔ اچھے مائنڈ سیٹ کا ہونا بہت ضروری ہے، جن کو کرکٹ کی انسائڈ آؤٹ پتا ہے یا پتا ہو اور ان کا ایکسپیرینس گڈ انف ہو۔ دیکھیں، ٹیمیں کم کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس لیے کہ جو ہمیں چیز چاہیے کوالٹی کرکٹ چاہیے، خالی وہ ٹیمیں کم کرنے سے نہیں ہوگا، ہمیں لوگ چینج کرنے ہیں۔ ہمارے جو لوگ کرکٹ چلا رہے ہیں ریجنل لیول پہ وہ کرکٹ کے اگینسٹ کام کرتے ہیں۔ سمجھنے کی چیز ہے کہ جو ریئل گراؤنڈز ہیں جس کی وجہ سے کرکٹ صحیح نہیں ہو رہی وہ گراس روٹس ہے، کلب سے لے کے اوپر تک۔ میں نہیں سمجھتا کاسمیٹک سرجری سے کرکٹ کی امپروومنٹ نہیں آئے گی، امپروومنٹ جب آئے گی جب آپ نیچے گراس روٹ سے اسٹرکچر کو صحیح کریں گے اور لوگ تبدیل ہوں گے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ راولپنڈی میں ہونے والی نیشنل 10 پن بالنگ چیمپئن شپ 2019 کے خواتین کے مقابلوں میں آمنہ خان نے ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ روزینہ علی کی رپورٹ دیکھیے۔ نیشنل 10 پن بالنگ چیمپئن شپ 2019 کا میلہ راولپنڈی جنہا پارک کے لیئر بالنگ کلب میں سجایا گیا۔ نرم و نازک ہاتھوں سے انتہائی بھاری بالز پر لڑکیوں نے بھی قسمت آزمائی کی۔ خواتین کیٹیگری کے مقابلوں میں آمنہ خان نے 306 پنز گرا کر کامیابی کے جھنڈے گاڑے اور پہلی پوزیشن کے ساتھ ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ انتہائی سخت مقابلے کے بعد نورالعین 305 پنز کے ساتھ دوسرے نمبر پر نمایاں رہیں، جبکہ 24 نیوز کی نمائندہ روزینہ علی تیسری پوزیشن حاصل کرنے میں کامیاب ہوئیں۔ نیشنل 10 پن بالنگ چیمپئن شپ کے مقابلے 30 مارچ تک جاری رہیں گے، جس میں ملک بھر سے نامور کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں۔ نیشنل 10 پن بالنگ چیمپئن شپ 2019 کے مقابلوں میں اس بار پاک فوج کے شہداء کو بھی خصوصی طور پر خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے۔ کیمرہ مین غلام رسول کے ساتھ روزینہ علی، 24 نیوز، راولپنڈی۔ کراچی کی نجی یونیورسٹی میں اسپورٹس گالا منعقد کیا گیا، جس میں طلبہ و طالبات نے بھرپور حصہ لیا۔ اسی بارے میں مانیہ شکیل کی رپورٹ دیکھیے۔ کراچی کی نجی یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹ ویک کے دوران اسپورٹس گالا منعقد کیا گیا۔ طالب علموں نے بھی اسپورٹس ایکٹیویٹی کو ترجیح دیتے ہوئے مختلف کھیلوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور خوب انجوائے کیا۔ ابھی پیپرز ختم ہوئے ہیں تو اب ہم لوگ کو ایک ایکٹیویٹی چاہیے ہوتی ہے، ظاہر ہے مائنڈ فریش کرنے کے لیے۔ بہت سارے ڈفرینٹ قسم کے اسپورٹس ہو رہے ہیں یہاں پہ۔ اتنا پورا سال پڑھنے کے بعد obviously we are like exhausted for all time، تو یہ اسپورٹس اور ایونٹس ہونا ضروری ہے۔ could be refreshment for the mind۔ یہ بہت اچھا ہے، اس میں بہت ایکٹیویٹیز ہیں، بیڈمنٹن، کیرم، لوڈو وغیرہ، اور پڑھ کے ہم بہت اسٹریس لے لیتے ہیں، تو تبھی اسپورٹس ویک میں ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے۔ نجی جامعہ میں منعقدہ اسپورٹس گالا 4 روز تک جاری رہے گا، جس میں ٹگ آف وار، والی بال، کرکٹ اور دیگر کھیلوں میں طالب علم حصہ لے سکیں گے۔ کیمرہ مین حسین جعفری کے ہمراہ مانیہ شکیل، 24 نیوز، کراچی۔ پاکستان میں جرمنی کے سفیر مارٹن کابلر کا کہنا ہے کہ پاکستان میں 25 سال بعد ماحولیات کے لیے کام کرنے والی کمپنی جرمن گرین فاؤنڈیشن کو بند کر دیا گیا۔ یہ فیصلہ عمران خان کے گرین اینڈ کلین پاکستان کے ایجنڈے کے منافی ہے۔ اویس کیانی کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان میں ماحولیاتی آلودگی پر کام کرنے والی جرمن فاؤنڈیشن نے اپنا دفتر بند کر دیا۔ الوداعی تقریب میں شرکت کرتے ہوئے جرمن سفیر مارٹن کابلر نے تبدیلی سرکار کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ حکومت کا یہ فیصلہ عمران خان کے گرین اینڈ کلین پاکستان کے ایجنڈے کے منافی ہے۔ When I was with the foreign minister with Imran Khan, he said exactly this, and he pointed at me and said, I mean, you have an environmentalist ambassador here, I always check his tweets. تقریب کے بعد اسلام آباد کے کمرشل ہب میں کوڑے کو ٹھکانے لگانے کے لیے خصوصی کوڑے دان بھی لگائے گئے۔ The country does not have an organized solid waste disposal system. It's up to the government to take care of solid waste disposal, to consider garbage as a business. You know, in Germany we are partly importing garbage to transform it to energy. This also can be done here.
جرمن سفیر کے مطابق پلاسٹک آلودگی ایک بڑا مسئلہ ہے اور حکومت پاکستان کو اس کوڑے اور پلاسٹک کو منافع بخش کاروبار کے لیے استعمال کرنا چاہیے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ کاروان بھٹو حبیب کوٹ پہنچ گیا ہے اور بلاول بھٹو زرداری اس وقت جیالوں سے رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کا نامکمل جدوجہد کو، نامکمل مشن کو مکمل کرنے کے لیے جدوجہد کی، 30 سال جدوجہد کی اور شہادت قبول کی۔ نظریاتی پارٹی ہے، ہم وفاقی پارٹی ہے، یہ کیا سمجھتے ہیں کہ نیب گردی کے ذریعے وہ ہمیں دبا سکتے ہیں، جرا سکتے ہیں، ہمارا زبان بندی کر سکتے ہیں؟ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ جھک جائے گا؟ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا بیٹا ڈر جائے گا؟ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے جیالے بھاگ جائیں گے؟ جو کام وہ دانتی کے ذریعے نہیں کر سکتے تھے، اب وہ نیب گردی کے ذریعے کرنا چاہتے ہیں۔ وہ سندھ سے آپ کی حکومت کو چھینا چاہتے ہیں، آپ کا حقوق کو چھینا چاہتے ہیں۔ دیکھیں کیا سلوک کیا گیا ہمارا اسپیکر صاحب کے ساتھ، کیا سلوک کیا گیا ہمارا سراج درانی خان صاحب کے ساتھ، کیا سلوک کیا گیا سندھ اسمبلی کے اسپیکر کے ساتھ، کسٹوڈین آف دا ہاؤس کے ساتھ، اس کسٹوڈین کے ساتھ جس اسمبلی نے پاکستان کا کردار پیش کیا تھا۔ اس اسپیکر کو اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا، جھوٹے کیسز میں، جعلی کیسز میں۔ وہ کسی پروف کے بغیر، کوئی ایویڈنس کے بغیر، کوئی ثبوت کے بغیر ہمارا اسپیکر کو اسلام آباد سے گرفتار کرتے ہیں۔ ایسا جھوٹی الزام پہ، ایسا گھٹیا الزام پہ، جھوٹا الزام پہ، ایسٹ بیانڈ مینز۔ کیا ہے ایسٹ بیانڈ مینز؟ یہ نیب کے لیے، یہ نیب گردی کے لیے ویسا ہی ہے جیسے پولیس کوئی ایسے، جب پولیس کوئی بے گناہ کے ساتھ، غریب کے ساتھ، غریب پہ چرس آتا ہے، شراب آتا ہے اور پھر بے گناہ کو اندر کر دیتا ہے، ویسا ہی جھوٹا الزام پہ، غلط الزام پہ آغا سراج درانی صاحب کو انہوں نے اریسٹ کیا ہے۔ اور اس کے بعد گھر پہ بھی حملہ کیا۔ 8 گھنٹے تک آغا سراج درانی صاحب کے خاندان کو، بیوی کو، بچے کو 8 گھنٹے تک یرغمال رکھے، چادر اور 4 دیواری کو بحال کیے۔ یہ ہمارا ثقافت کے خلاف ہے، ہمارا مذہب کے خلاف ہے۔ کیا یہ آپ کو قبول ہے؟ پیپلز پارٹی کو احتساب سے کوئی اعتراض نہیں۔ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ احتساب ہو۔ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ جمہوریت میں جب انصاف ہوتا ہے، جب احتساب ہوتا ہے تو جمہوریت اور مضبوط بنتی ہے۔ ہم احتساب چاہتے ہیں مگر احتساب کے نام پہ سیاسی انتقام ہمیں قبول نہیں۔ احتساب کے نام پر پولیٹیکل انجینئرنگ ہمیں قبول نہیں۔ احتساب کے نام پر نیب گردی ہمیں قبول نہیں۔ یہ جو نیب ہے، یہ
ये काला कानून है, ये मुशर्रफ का बाकियात है। हम इस कानून को खत्म कर देंगे। हम आइन से, हम कॉन्स्टिट्यूशन से हर वो काला कानून खत्म करेंगे जो किसी फौजिया में ने डाला, किसी झूठी मैंडेट वाले ने डाला। हम सब काले कानून को खत्म करेंगे। हम अवाम की खिदमत करेंगे। ये अवाम दुश्मन हुकूमत है, अवाम दुश्मन हुकूमत है। जब से ये आए हैं अवाम महंगाई की सुनामी में डूब गए हैं। गैस महंगी, बिजली महंगी हुआ रोटी और नान। ये है खान का नया पाकिस्तान। उनका अपना वजीर खजाना कहता है कि हमारा मुआशी पॉलिसीज की वजह से अवाम के चीखें निकलेगी। ये किस किस्म का हुकूमत है, ये किस किस्म का वजीर खजाना है जो अवाम के लिए अजाब बने हुए हैं। खान साहब का हर वादा झूठा निकला। खान साहब का हर वादा झूठा निकला। कहा था ना कि मैं 10 करोड़ नौकरी दूंगा। क्या आपको नौकरी मिला है? मेरे शिकारपुर के अवाम बेरोजगार हैं, मेरे शिकारपुर के नौजवान बेरोजगार हैं। जरा यहाँ 10 करोड़ नौकरियां दे दो। कहा था ना कि मैं 50 लाख घर बना दूंगा। क्या आपको घर मिला है? ये तो इंक्रोचमेंट के नाम पे गरीबों के सर से छत छीन रहे हैं, गरीबों के दिखाने तोड़ रहे हैं। ये किस किस्म का हुकूमत है? ये गरीब दुश्मन हुकूमत है, ये अवाम दुश्मन हुकूमत है। हम तो सिर्फ अपना घर जा रहे हैं, कारखानों की तरफ जा रहे हैं। सखर का एयर स्पेस बंद था तो हमने ट्रेन से सफर किया है और अभी से वजीर आजम हाउस से चीखें आ रही हैं। हुकूमत के वजीर रो रहे हैं कि ये लोग ट्रेन लॉन्च कर रहे हैं। फिक्र ना करें खान साहब, हम आपकी हुकूमत को नहीं गिरा रहे हैं। अभी जब हम कॉल देते हैं, जब हम लॉन्ग मार्च का कॉल देंगे, जब हम ट्रेन मार्च का कॉल देंगे, जब इस मुल्क का अवाम निकलेंगे तो फिर उनको लग पता जाएगा मुक्या तेरा शोर नियाजी, मुक्या तेरा शोर नियाजी, मुक्या तेरा शोर नियाजी। आप सबका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह 4 अप्रैल को हमारा मुलाकात होगी। 4 अप्रैल को करी खुदा बख्श में तारीखी जलसा होगा। आप सब बड़ी तादाद में शरीक करेंगे और हम पूरे पाकिस्तान को पैगाम देंगे, नहीं हम पूरा दुनिया को पैगाम देंगे कि जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा। आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। जिए भुट्टो। कारवाने भुट्टो हबीब कोट पहुंचा है और जालों से खिताब कर रहे थे बिलावल भुट्टो जरदारी। बहुत बड़ी तादाद में जाले इस वक्त मौजूद थे और बिलावल भुट्टो जरदारी के हक में नारेबाजी की जाती रही और जिए भुट्टो के नारे यहाँ पर जो है वो लगाए गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना था कि इमरान खान की हुकूमत जो काम धांधली से नहीं कर सकी वो नैब गर्दी के ज़रिए करवाया जा रहा है, लेकिन हम नैब से डरने वाले नहीं हैं, हम जेलों से डरने वाले नहीं हैं। इस काले कानून का जल्द
खात्मा करेंगे। उन्होंने कहा कि गढ़ी खुदा बख्श में तमाम लोग मौजूद होंगे, तमाम लोग वहाँ पर आएँ और हम इनको पैगाम देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना था कि भुट्टो ने शहादत कबूल की, बेनज़ीर भुट्टो ने शहादत कबूल की, लेकिन अपना नज़रिया नहीं बदला, नज़रिए पर यू टर्न नहीं लिया और उन्हीं के नज़रिए को लेकर हम आगे चल रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी का ये काफ़िला रवां दवा है लाड़काना की जानिब हबीब कोट पहुँचे हैं और वहाँ पर जाले बहुत बड़ी तादाद में मौजूद थे जो कि खिताब सुनने के लिए आए थे। बिलावल भुट्टो जरदारी की एक झलक देखने के लिए यहाँ पर पहुँचे थे। कारवाने भुट्टो रवां दवा हैं जिसका हर स्टेशन पर भरपूर तरीके से इस्तकबाल भी किया जा रहा है। हबीब कोट में इस वक्त ये काफिला मौजूद है और वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में जाले भी मौजूद थे।